अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खताब से मुखातिब है एक और शायरी आप सबको मुबारक हो। बलूचिस्तान की सूरत-ए-हाल के हवाले से बातचीत करेंगे। मज़ीद धमाके हुए हैं, मज़ीद कार्रवाइयाँ हुई हैं, ये आपके सामने रख देते हैं। साथ-साथ डॉक्टर महरान बलोच, ये सिर्फ पाकिस्तान या बलूचिस्तान नहीं, बल्कि ग्लोबली एक रिनाउंड और मुज़ाहिमत वाली, रेजिस्टेंस वाली और इम्पैक्टफुल पर्सनैलिटी के तौर पर देखी जा रही हैं। वो इस वक्त कहाँ पर हैं और उनके साथ क्या किया जा रहा है, उनके साथ क्या किया जाना है, ये बड़ी खौफनाक चीज़ें हैं। जो डिटेल्स हैं अभी उनके हवाले से मंजर आम पर आएंगी, आपके सामने रख देते हैं। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन एक और खबर है, और खबर यह है कि आज जब जंग अखबार खोला, जियो न्यूज का ये अखबार जब खोला, और ये वो प्लेटफॉर्म है, ये वो अखबार है, या जो टीवी है, ये सबसे बड़ा कल्प्रिट रहा है जिन्होंने इमरान खान के खिलाफ बदतरीन प्रोपेगेंडा किया है। बदतरीन प्रोपेगेंडा, बुशरा बीबी वाला प्रोपेगेंडा, इमरान खान की जाती जिंदगी, उनका कमरा, बेडरूम से लेकर बदतरीन प्रोपेगेंडा इस चैनल और इस अखबार ने किया है। लेकिन आज देखा गया अली अमीन गंडापुर साहब की तस्वीर लगी हुई है, सर के ऊपर उन्होंने इतना बड़ा कुल्ला चढ़ाया हुआ है, और लिखा गया है कि जनाब 1 साल की खबर पख्तूनख्वा की कारकर्दगी। और ये वही महसूस हुआ कि रिपीट टेलीकास्ट हो रही है। मरीम साहबा ने, सिर्फ ये फर्क है कि मरीम साहबा ने 177 तस्वीरें लगवाई थी, तो गंडापुर की एक लगी हुई है, तो मरीम साहबा 176 तस्वीरों से जीती हैं। लेकिन ये महसूस हुआ कि गंडापुर साहब शायद फैसला कर चुके हैं कि बड़े होकर उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब ने मरीम साहबा बनना है। अब इसके ऊपर ये देखें, पाकिस्तान के सोशल मीडिया का रद्द-ए-अमल आया है, और सख्त तरीन रद्द-ए-अमल आया है। यानी उन्होंने बिल्कुल धुआं तेल निकाल कर उन्होंने रखा है। यानी ये हमने देखा है हालिया कुछ दिनों में भी, और इससे पहले भी तहरीक इंसाफ की बहुत सारी शख्सियत जब भी अपनी पिछली जेब में हाथ डालती हैं और वहां से बुर्श, जो ही आधा बुर्श बाहर निकालती हैं, सोशल मीडिया पाकिस्तान का ये पकड़ लेता है कि नहीं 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 नहीं, नहीं ये बुर्श तुम्हें नहीं मारने देंगे, ये बुर्श और ये जो पॉलिश तुमने पकड़ी हुई है ना, ये तुम्हें इस तरह से रगड़ने नहीं देंगे। और सोशल मीडिया बिल्कुल धर लेता उन्हें। इससे पहले आपने देखा था कि हम वो एक मुलाकात के अंदर जाएंगे, मीटिंग के अंदर जाएंगे, और उसके अंदर मेरे ख्याल में जाना चाहिए था, लेकिन ये जाहिर है इंपॉर्टेंट था कि इमरान खान से परमिशन के बाद या उससे डिस्कस करके, जो इनका एक उसूली मौक़िफ़ भी बनता है। लेकिन फैसला हो गया जी, बैरिस्टर गौहर सबसे ऊपर है, फलाना नीचे है, फिर फलाना नीचे, फिर फलाना ऊपर, कि हम जाएंगे। अब ये तस्वीर जो इन छपी सोशल मीडिया में पकड़ लेने, नहीं बुर्श नहीं मारने देंगे, और धज्जियां उड़ाकर उन्होंने रखी। यानी सोशल मीडिया, अच्छा ये एक गैर मामूली रवैया है जो पीटीआई के लोगों का है, पाकिस्तान के सोशल मीडिया का। ये किसी और पॉलिटिकल पार्टी में आप नहीं देखेंगे। यानी मरीम साहबा स्याह करें, सफेद करें, बिलावल भुट्टो साहब यानी जो मर्जी कर लेंगे, ओए होए होए बिलावल, वाह भाई बिलावल, मरीम साहब वाह वाह, ये अब ऐसा नहीं। यहां पर ये जो ही बुर्श निकालते हैं, जो ही कोई ऐसी वैसी करते हैं, सोशल मीडिया इनाम इनके सामने आकर खड़ा हो जाता है और बिल्कुल उठाकर इन्हें रख देता है कि लाले एंज ना कर, एंज ना कर, हम आपको जानते हैं आप कैसे पार्लियामेंट तक पहुंचे, कैसे जीते हैं। और सोशल मीडिया और पाकिस्तान की जो आवाम है, मिडिल क्लास है, वो ओनरशिप ले रही है। यानी खान जेल के अंदर मौजूद है, इमरान खान को नहीं पता होगा जाहिर है, क्योंकि अभी खबरें भी आ रही हैं कि इमरान खान साहब को जो अखबार दिया जाता है वो टेम्पर्ड अखबार होता है, वो एक खास किस्म से तैयार किया गया अखबार होता है, जिसमें मखसूस किस्म की सोची समझी खबरें खान को भेजी जाती हैं कि इमरान खान उस अखबार के अंदर पढ़े। अब आप खुद ही सोचेंगे, इमरान खान को जो अखबार पे दिया जा रहा होगा, उसके अंदर यह दिखाया जा रहा होगा कि पाकिस्तान के अंदर इस्तिकाम ही इस्तिकाम, दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, पार्टी धोखा कर गई, लोग धोखा कर गए, सर्वे करवाया, इमरान खान की हिमायत में 10 वोट भी नहीं निकले। तो इस तरह की खबरें यानी ख्याल किया जा रहा है शायद खान तक पहुंचाई जा रही है। लेकिन जाहिर है ये ऐड खान साहब तक नहीं पहुंचना था, इसीलिए ये छपाया गया, और सर के ऊपर कुल्ला भी मौजूद है माशाल्लाह गंडापुर साहब के। उसके बाद जनाब रोला पड़ा है, और गंडापुर साहब ने फौरी तौर पर उन्होंने हाथ खड़े किया, उन्होंने कहा जनाब इस साइड से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, और उन्होंने बंदा भी फारिग कर दिया है। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन खबर पख्तूनख्वा को फारिग कर दिया गया है। ये शेख वकास अकरम साहब ने फौरी तौर पर ट्वीट किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वाज़ेह पॉलिसी है कि किसी सियासी शख्सियत की तस्वीर अखबारी इश्तिहारात की ज़ीनत नहीं बनेगी, और इस पर अमल न करने की पादाश में फौरी तौर पर सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन में रिपोर्ट करने के लिए हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। हमारे काज इमरान खान साहब की तस्वीरों पे तो वैसे भी पाबंदी है, कोई अखबार या टीवी उनकी तस्वीर नहीं चला सकता, अगर चलाने की कोशिश करता है तो बंद कर दिया जाता है। इसी किस्म की चीजों को मद्देनजर रखते हुए खान के विजन के मुताबिक बहुत पहले से यह फैसला कर लिया गया था कि किसी भी सियासी लीडर की तस्वीर अखबारी इश्तिहार या प्रोमोशनल इश्तिहार के अंदर नहीं आएगी। बहरहाल गंडापुर साहब की तस्वीर थी और वहां पर इमरान खान की तस्वीर नहीं थी, तो खान उस तस्वीर के अंदर से बहरहाल माइनस था, लेकिन पाकिस्तानी अवाम ने गंडापुर को ही माइनस कर दिया। यानी पाकिस्तानी अवाम ने गंडापुर और ये जो सेक्रेटरी बताया जा रहा है कि इतला था, उसे ही माइनस कर दिया। तो ये सोशल मीडिया तहरीक इंसाफ का ये बिल्कुल घुस रहा है, और ये क्लियर है। अब ये बात ज़हन में रखें कि पाकिस्तान के अंदर ये जो खुरमस मचा है, ये जो खुल गई हैं, ये दराड़ें खुली हैं, ये जो माशरा खुला है और मार हुई पटकार निकले इस मुल्क के अंदर, उसके बाद जो एक सोच इस मुल्क के अंदर आ गई है कि अब किसी भी तरह की दो नंबरी, किसी भी तरह का किसी को अब्बा बनाना, किसी को अम्मी बनाना, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये सोशल मीडिया नहीं छोड़ेगा। और ये सोशल मीडिया पाकिस्तान की मिडिल क्लास है, ये पढ़ी लिखी मिडिल क्लास है, जिसमें तकरीबन करोड़ों का इजाफा होता जा रहा है सालाना, बल्कि इससे भी ज्यादा शायद इजाफा होता जा रहा होगा।
تو ایک بڑی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے جو دیکھ بھی رہے ہیں, مانیٹر بھی کر رہے ہیں, جنہوں نے چیک اینڈ بیلنس رکھا ہوا ہے. ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ عمران خان جیل کے اندر موجود ہے, لیکن سوشل میڈیا کی صورت میں ایک اور عمران خان ہے جو باہر کھڑا ہے, جو کہہ رہے ہیں نہیں برش نہیں مارنے دیں گے, جو برش نکالتے ہیں یہ برش اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتے. تو یہ باقاعدہ سے ان کا آ گیا جناب کہ ہم یہ بندہ ہم نے فارغ کر دیا تو ہم سے غلطی ہوگی, تصویر اب نہیں لگوائیں گے. لیکن اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ 2-3 جگہوں پر ایسا ہوا ہے. ایک تو انہوں نے ارباب نے اسٹیڈیم کا نام عمران خان کے ساتھ رکھ لیا, خان نے فوری طور پر یہ ہٹاؤ بھائی, یہ چونچلے مجھے پسند نہیں ہیں, اور ان چونچلوں کو فوری طور پر یہ اچھا کیا خان نے. یعنی یہ بہت کلیشے ہے, ارباب نے اسٹیڈیم عمران خان اسٹیڈیم بنا دیا اور خان عمران خان, یہ ڈرامے بازیاں ہیں, یہ نہیں ہونے چاہیے. نہ نون لیگ کرے نہ یہ کرے, بہت کلیشے. اور یہ لوگوں کے زخموں کے اوپر ہم نمک چھڑکتے ہیں. اگر آپ نے واقعتاً کے پی کے اندر کوئی کام کیا, لوگ دیکھ لیں گے, لوگوں کو پتا چل جائے گا, اور لوگ خود آ کر آپ کی گواہی دیں گے. اشتہارات اور یہ ساری چیزیں, اور پھر انگریزی اردو اور یہ ان چیزوں کی, یا پھر ادھر خبر پختونخوا اس کے اندر بلا کر صحافیوں کو افطاریاں اور روٹی پھڑوانے کی میرے خیال میں ضرورت نہیں ہے. لیکن بہرحال سوشل میڈیا کا اس کے اوپر رد عمل آیا. اب ناظرین جو خبر ہے کوئٹہ سے آ رہی ہے, ایک تو کوئٹہ سے بڑی الارمی خبریں آ رہی ہیں, جو وہاں پر صورتحال بنی ہے یہ بڑی خوفناک بنی ہوئی ہے. بلوچستان ضلع نوشکی میں نامعلوم مسلح افراد کی پولیس موبائل پر فائرنگ ہوئی ہے. حملے میں 4 پولیس اہلکار شہید ہو گئے ہیں. شہداء کے خون کا بدلہ لیا جائے گا, ریاست دشمن عناصر کو عبرت کا نشانہ بنایا جائے گا, سرفراز بھگٹی. تو نوشکی میں ایک واردات کی ہے نامعلوم افراد نے, اور پولیس والوں کو انہوں نے شہید کر دیا ہے. پھر بلوچستان کے ضلع کلات کے علاقے منجکور میں نامعلوم افراد کی تعمیراتی کمپنی کے کیمپ پر فائرنگ. پنجاب کے علاقے صادق آباد سے تعلق رکھنے والے 4 مزدور جاں بحق ہو گئے ہیں. اب یہ الارمنگ ہے کہ باقاعدہ سے انہوں نے ایسی جگہ پر حملہ کیا کہ جہاں پر پنجابی ملازمین ہوں. تو یہ صوبوں کے حوالے سے ایک نفرت ہے جو کہ پروان چڑھ رہی ہے, اور یہ خوفناک ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن ہم ایک میسو کولیپس کی طرف جا رہے ہیں. ہماری جو ایک سینٹر ہے, جو اکائی ہے, سینٹر اکائی ہے جو تمام تر صوبوں کو آپس میں جوڑتی ہے, یہ وہ ہماری فیڈریشن خطرے میں محسوس ہو رہی ہے. ہمیں کوئی ایسا سینٹر پوائنٹ یا کوئی شخصیت نہیں مل رہی جو سب کو جوڑے, ایکسپٹ عمران خان. عمران خان ایک واحد ریلیونٹ ترین پرسنالٹی ہے. یعنی میں دیکھ رہا تھا کل پرسوں افغانستان کے پرائم ٹیلی ویژن کے اوپر اور سوشل میڈیا پر اور مختلف چینلز پر عمران خان کی تقریریں چلائی جا رہی ہیں, جہاں پر خان یہ کہہ رہا ہے افغانی ہمارے بھائی ہیں, ہم بیٹھ کر معاملے کو حل صلح کریں گے, نیگوشیٹ کریں گے, ڈسکس کریں گے, پھر ڈسکشن. دیکھیں دنیا میں کوئی بھی کنفلکٹ ہو, انٹرنل ہو یا ایکسٹرنل ہو, کوئی بھی ہاٹ سپاٹ ہو, کوئی بھی فالٹ لائن ہو, اس کا حل یہ ہوتا ہے کہ نیگوشیٹ کریں, پھر گفتگو, پھر بات چیت. ایک راؤنڈ کینسل ہو, دوسرا راؤنڈ, تیسرا راؤنڈ, مولویوں کو بھیجیں, علماء کرام کو بھیجیں, پشتونوں کو بھیجیں, پنجابیوں کو بھیجیں, انگیج کریں, مزید انگیج کریں. اس کے بعد جا کر کہیں آتا ہے ملٹری آپریشن, یا پھر اس کے بعد سخت رویہ ریاستیں رکھتی ہیں. لیکن یہاں پر پہلے ہی بہت ساری چیزیں کر دی جائے. ناظرین, ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں یہ بڑی پریشان کن خبریں ہیں, اور یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ پوری دنیا میں اس پر رد عمل بھی آ رہا ہے, اور مہرنگ بلوچ عام بندی نہیں ہے. یہ آپ کے بہت بڑوں سے بہت بڑا قد ہے اس کا, اور یہ ایک ریئلٹی ہے. اس کے پیچھے نہ صرف بلوچستان کھڑا ہوتا ہے بلکہ گلوبلی اسے دنیا کے سب سے بڑے ایوارڈ کے لیے نامینیٹ کیا گیا ہے. اور یہ ایوارڈ ایسے گھر میں بیٹھ کر کھا کے ڈکار مارنے سے نہیں ملتے, آپ کو ایفرٹ کرنی پڑتی ہے, اسٹرگل کرنی پڑتی ہے. بی بی سی نے جو ان کے اوپر ڈاکیومنٹری بنائی ہے وہ بھی بہت ساری چیزیں واضح کر رہی ہیں. کوئٹہ کے علاقے سریاب سے حراست میں لی گئی بلوچ یکجہتی کمیٹی کی مرکزی آرگنائزر ڈاکٹر مہرنگ بلوچ سمیت 5 خواتین کو 3 MPO کے تحت, یہ انگریز کا بنایا ہوا کالا قانون, یعنی مینٹیننس آف پبلک آرڈر, جب انگریز کو محسوس ہوتا تھا کہ میرے خلاف کو بغاوت نہ کر دے, یہ اس وقت کا رائج وہ کالا قانون, صدیوں پرانا بدبودار قانون, اس کے تحت آج کے دور میں 2025 میں اپنے اسٹیٹ کے اندر, اپنے ایک صوبے میں مہرنگ بلوچ کو اور ان کے ساتھ 5 خواتین کو 3 MPO کے تحت 1 ماہ کے لیے کوئٹہ جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے. یعنی 1 مہینے کے لیے مینٹیننس آف پبلک آرڈر انہیں کال کوٹری میں پھینک دیا گیا. جعفر ایکسپریس کے ہلاک دہشت گردوں کے حق میں بلوچ یکجہتی کمیٹی نے پرتشدد احتجاج کیا ہے. کمیٹی کی قیادت کے ساتھ موجودہ مسلح افراد کی فائرنگ سے 2 مزدور اور ایک افغان شہری جاں بحق ہوئے. کمشنر کوئٹہ یہ شفقات صاحب ہیں, حمزہ شفقات صاحب غالباً ان کا نام ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ جو بلوچ یکجہتی کمیٹی یا جو وہ لوگ بیٹھے ہوئے احتجاج کر رہے تھے, یہ اصل میں اس کے اندر جعفر ایکسپریس جو ہائی جیک ہوئی تھی اس کے جو دہشت گرد تھے ان کے حوالے سے نعرے لگ رہے تھے یا ان کی حمایت میں نعرے لگ رہے تھے. پھر یہ کہہ رہے ہیں ان کے اندر موجود تھے جنہوں نے فائرنگ کر کے 3 لوگ مار دیے یا شہید کر دیے. دیکھیں 25 کروڑ یہ ملک ہے نا, آپ صرف سروے کروا لیں, سروے کروا لیں, کم از کم 1 کروڑ تو نکلے گا جو ذہین ہوگا, جو سمجھ رہا ہوگا. یہ پالیسی ٹھیک نہیں ہے. گرفتار کرنا, مارنا, گولی مارنا, لاٹھی مارنا, ڈنڈا مارنا, یہ بینیفٹ نہیں کرے گا. آپ کو بات کرنی پڑے گی. اور بات کیوں نہیں ہو سکتی؟ مہرنگ بلوچ ہو یا کوئی بھی ہو, بات کیوں نہیں ہو سکتی؟ مہرنگ بلوچ اسلام آباد کے اندر آ کر پریس کلب کے سامنے بیٹھی تھی, اس نے کوئی سڑک نہیں بند کی تھی, اس نے کوئی پارلیمنٹ کو نقصان نہیں پہنچایا تھا, اس نے کوئی سپریم کورٹ کو نقصان, وہ ادھر بیٹھی ہوئی تھی تمبو لگا کر, روٹی مل رہی ہے نہیں مل رہی ہے اس کا کنسرن نہیں تھا. وہ آپ سے بات کرنے آئی تھی, سینٹر میں اسلام آباد کے بات کرنے آئی تھی.
آپ بات کرنے کو تیار نہیں ان کے ساتھ. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.